अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। उसूल फ़िक़्ह के फन में इजमा की बहस पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं और इजमा की उन मसाइल और उन मबाहिस का ज़िक्र कर रहे हैं जिसे अल्लामा इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह ताला ने अपनी किताब अल उसूल मिन इल्मिल उसूल में कलमबंद किया है। अब तक इजमा के हवाले से जो हमने पढ़ा है वो इजमा की लुग़वी तारीफ़ है। बतलाया गया था कि इजमा का लुग़त के अंदर इतलाक़ दो मानी पे होता है, एक अज़्म मुसम्मम और दूसरा माना इत्तिफ़ाक़। फिर इजमा की इस्तिलाही तारीफ़ हमने पढ़ी है। कहा गया था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद उम्मत मुहम्मदिया के तमाम मुज्तहिदीन का किसी शरई हुक्म पर इत्तिफ़ाक़ कर लेने का नाम इजमा है। फिर उसके बाद गुफ्तगू की गई थी इजमा की हुज्जियत पे। इजमा की हुज्जियत पे क़ुरआन से दलील दी गई और सुन्नत से दलील दी गई और अक़्ल से भी दलील दी गई। उसके बाद बात आई थी इजमा की तक़सीम पर। अल्लामा इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह ने ज़िक्र किया था कि इजमा की एक किस्म है क़तई और दूसरी किस्म है ज़न्नी। इजमा क़तई वो इजमा है जिसका वाक़ होना उम्मत के हर एक फ़र्द के लिए, जिसका वाक़ होना क़तइयत के साथ मालूम हो उम्मत के हर एक फ़र्द को। इस इजमा का मुनकिर काफिर होगा, यानी दीन इस्लाम से खारिज होगा। और उसकी मिसाल दी थी जैसे नमाज की फ़र्ज़ियत का इल्म, ज़कात की फ़र्ज़ियत का इल्म। अगर कोई शख्स नमाज की फ़र्ज़ियत से बहरावर है, उसे जानकारी है नमाज की फ़र्ज़ियत के सिलसिले में, तो उसमें इख्तलाफ नहीं कर सकता। अगर इख्तलाफ करता है तो फिर ऐसा शख्स दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगा। उसके बाद इजमा की दूसरी किस्म पे बहस की थी, इजमा ज़न्नी, यानी वो इजमा जो बहस व जुस्तजू के बाद उलमाए कराम के इत्तिफ़ाक़ को जाना जा सके। इस बारे में अल्लामा इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह ने पेश किया था कि सबसे राजिह कौल कि ये इजमा मुमकिन है या मुमकिन नहीं है। राजिह कौल और सबसे बेहतरीन कौल इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह के कौल को पेश किया था, ज़िक्र किया था कि सलफ़े सालिहीन के नज़दीक इस इजमा का तो इम्कान है, लेकिन सलफ़े सालिहीन के बाद के अदवार में जब मुसलमान मुंतशिर हो गए, जब मुख्तलिफ़ जमाअतों में बट गए, तो ऐसी सूरत में उम्मत मुहम्मदिया के तमाम मुज्तहिदीन के बारे में जानना ही मुश्किल हो गया। और अगर जान भी लिया जाए तो किसी एक मसले पे उनका इत्तिफ़ाक़ करना ये बहुत मुश्किल नज़र आ रहा है। इसके बाद गुफ्तगू कर रहे हैं अल्लामा इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह की इजमा के शुरूत पे कि इजमा के कौन कौन से शुरूत हैं। यानी हर कोई अगर इजमा नकल करता है तो क्या हर मनकूल इजमा ये काबिल हुज्जत है, हम उसकी मुखालफत नहीं कर सकते, या वो इजमा जो कानून की हैसियत रखता है, जो मस्दर की हैसियत रखता है, उस इजमा के कुछ शुरूत हैं या नहीं हैं। अल्लामा इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह कहते हैं शुरूतुल इजमा, यानी इजमा की कबूलियत के लिए, इजमा की हुज्जियत के लिए चंद शुरूत का पाया जाना ज़रूरी है। वो इजमा जिसे शरीयत ने कानून माना है, जिसे शरीयत ने मस्दर माना है अहकाम शरीयत के इस्तिंबात के लिए। कहते हैं कि उस इजमा की चंद शराइत हैं। सबसे पहली शर्त है अन यसबुता बेतारीक़िन सहीह, कि वो सही सनद से साबित हो। जो इजमा नकल किया जा रहा है सही तरीक़ से साबित हो। यानी अगर हम और आप इजमा नकल कर रहे हैं जहाँ से भी, जैसे इब्न अब्दुल बर रहमहुल्लाह, हम कहते हैं कि इब्न अब्दुल बर रहमहुल्लाह ने इजमा नकल किया है। इब्न अब्दुल बर रहमहुल्लाह ने जहाँ से इजमा नकल किया है, जो रास्ता आ रहा है, जो तरीक़ आ रहा है, उस तरीक़ का सही होना ज़रूरी है। लिहाजा अगर कोई फासिक आदमी, कोई गैर मोतबर आदमी इजमा को नकल करता है तो उस इजमा का एतबार नहीं होगा। फिर कैसे कहते हैं
यानी तरीक़ इजमा के नकल करने का जो तरीक़ होगा वो तरीक़ सही कैसे होगा, उसकी सेहत की क्या सूरतें होंगी, आगे बयान कर रहे हैं। कहते हैं बेअन यकून इम्मा मशहूरन बैनल उलमा, इस तरह से कि वो या तो उलमा के दरमियान मशहूर हो, औ नाक़िलुहु सिक़तुन वासिउल इत्तिला, या उसे ऐसे सिक़ह रावी ने बयान किया हो जो वसीउल मुतालआ हो। सबसे पहली शर्त लगाई इजमा के कानून बनने के लिए या इजमा की हुज्जियत के लिए कि वो सही सनद से साबित हो, सही तरीक़ से साबित हो। कैसे जाना जाएगा कि जो इजमा मनकूल हुआ है इसकी सनद सही है, इसका तरीक़ सही है कि नहीं सही है? दो रास्ते बतलाए। पहला रास्ता कि वो चीज़, वो तरीक़ उलमा के माबैन मशहूर हो। दूसरा रास्ता, वो चीज़ मशहूर ना हो तो दूसरा रास्ता क्या है, उस इजमा को नकल करने वाला एक सिक़ह रावी हो। और सिर्फ सिक़ाहत ही काफ़ी नहीं है, सिक़ह होने के साथ साथ वो कसीरुल मुतालआ हो, वासिउल इत्तिला हो, यानी उसे उलमा के इख्तिलाफ और इत्तिफाक का इल्म हो, वह असबाब इख्तिलाफ को जानता हो, औजुहे इख्तिलाफ को जानता हो, कसीरुल इत्तिला हो। मुजर्रद इत्तिला काफ़ी नहीं है, यानी एक दो किताबें पढ़ करके, 10-15 किताबें पढ़ करके, एक आलिम की कोई किताब पढ़ करके हम इजमा को नक़ल नहीं कर सकते। अगर हम इजमा को नक़ल करते हैं एक दो किताबें पढ़ करके तो इजमा काबिल कबूल नहीं है। ये पहली शर्त हो गई। पहली शर्त का खुलासा क्या है कि इजमा एक सही तरीक़ से मनकूल हो। वो तरीक़ सही कैसे होगी, या तो उलमा के दरमियान वो मशहूर हो, या उस इजमा को नक़ल करने वाला रावी सिक़ा हो और कसीरुल इत्तिला हो, कसीरुल मुतालआ हो। दूसरी शर्त कहते अल्ला यस्बिक़ुहु खिलाफुन मुस्तक़र फ़इन सबक़हु ज़ालिका फ़ला इजमा लिअन्नल अक़वाल ला तबतुलु बिमौति क़ाइलिहा, कि उस इजमा से पहले कोई ऐसा इख्तिलाफ मौजूद ना हो जिस इख्तिलाफ में इस्तिक़रार पाया गया हो। इजमा नकल करने से पहले कोई ऐसा इख्तिलाफ मौजूद ना हो जिस इख्तिलाफ में इस्तिक़रार पाया गया हो। ये इस्तिक़रार पाया गया, इसका इजाफा मैं अपनी तरफ से कर रहा हूँ, क्योंकि एक मसला, जब मसले से लोग दो चार होते हैं, मिसाल के तौर पे आज के दौर में नेटवर्क मार्केटिंग का क्या हुक्म है, ये मसला उलमा के सामने आया। अब ये मसला ज़ीरे गौर है, अभी उलमा इस पे बहस कर रहे हैं, कुछ लोग जायज़, कुछ लोग नाजायज़, कुछ लोग इसकी सूरतों का दरासा कर रहे हैं। अभी कोई फतवा सादिर नहीं हुआ, ज़ीरे गौर है। तो जब तक मसला ज़ीरे गौर है उसमें इख्तिलाफ भी कर सकते हैं और इत्तिफाक भी कर सकते हैं, लेकिन फतवा सादिर होने के बाद, जब फतवा सादिर हो गया, तब भी अगर कोई अपने कौल पे कायम है, जैसे फतवा सादिर हो गया कि नेटवर्क मार्केटिंग ये हराम है, ये फतवा सादिर हो गया, उसके बावजूद एक मुज्तहिद अपने फतवा पे डटा हुआ, अपने कौल पे डटा हुआ है कि नहीं, नेटवर्क मार्केटिंग ये जायज़ है, अला सबील मिसाल। तो ये जिन लोगों ने मसला, यानी इसके बाद आने वाले लोग जब इजमा नकल करेंगे तो वो इजमा काबिल कबूल नहीं होगा। क्यों काबिल कबूल नहीं होगा? क्योंकि मसला में इख्तिलाफ पाया जा रहा है, मसला में इख्तिलाफ पाया जा रहा है। जब मसले का दिरासा चल रहा था, उस दिरासे से लेकर के मसला के ऊपर फतवा सादिर होने तक किसी एक आलिम का, किसी एक मुज्तहिद का इख्तिलाफ है। लिहाजा ये कहा जा सकता है कि जुमहूर उलमा का कौल यह है कि नेटवर्क मार्केटिंग हराम है, पहली सूरत। दूसरी, खिलाफ मुस्तकर की बात,
جیسے یہی مثال ہے، ایک گروہ کہتا ہے نیٹ ورک مارکیٹنگ کے بارے میں کہ حلال ہے، حرام ہے، دوسرا گروہ آ کر کے کہتا ہے کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ یہ مکروہ ہے۔ ایک عالم کہتا ہے کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ مکروہ ہے، اس عالم کا بھی انتقال ہو گیا، اور جن علماء نے فیصلہ کیا تھا حرام ہونے کا ان کا بھی انتقال ہو گیا۔ مسئلے میں کتنے اقوال ہیں؟ 2 قول ہیں، ایک قول ہے نیٹ ورک مارکیٹنگ حرام، ایک قول نیٹ ورک مارکیٹنگ مکروہ۔ اس کے بعد آنے والا کوئی شخص اجماع نقل کرے، کہے کہ تمام لوگوں کا اجماع ہے کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ حرام ہے، تو یہ اجماع معتبر ہے کہ نہیں معتبر ہے؟ یہ اجماع معتبر نہیں ہے، کیونکہ جس وقت اجماع نقل کیا جا رہا ہے اس سے پہلے اختلاف ہو چکا ہے، اور اس اختلاف کی ایک حیثیت ہے۔ لہذا یہی کہتے رہے ہیں علامہ عثیمین رحمہ اللہ، اللہ یسبقہ خلاف مستقر، کہ اس اجماع سے پہلے کوئی اختلاف موجود نہ ہو، ایسا اختلاف جس نے اپنی شناخت بنا لی ہو، جس نے اپنی چھاپ چھوڑ دی ہو، جس نے اپنی پہچان بنا لی ہو۔ فَإِن سَبَقَهُ ذَلِكَ فَلَا اِجْمَاعَ، اگر اجماع نقل کرنے سے پہلے کوئی اختلاف واقع ہوا ہے تو وہاں پہ اجماع نہیں ہو سکتا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ لِأَنَّ الْأَقْوَالَ لَا تَبْطُلُ بِمَوْتِ قَائِلِيهَا، اس لیے کہ اقوال قائلین کے مرنے سے لغو اور منسوخ نہیں ہوتے، یعنی جو اقوال کی حقیقت ہے، لہذا مسئلے میں اختلاف تھا، وہ اختلاف باقی رہے گا چاہے اس کا قائل موجود ہو یا مر گیا ہو۔ اقوال کے قائلین کی موت سے لغو نہیں قرار دیے جا سکتے۔ تو اگر کسی نے اختلاف کیا ہے کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ یہ مکروہ ہے، تو اس کا قول باقی رہے گا، گرچہ اس کا انتقال ہو جائے، اس کے انتقال کے بعد بھی اجماع نقل نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد کہتے ہیں فل اجماع، لہذا پتہ یہ چلتا ہے کہ اجماع لا يرفع الخلاف السابق، کہ اجماع سابقہ اختلاف کو ختم نہیں کرتا، وانما يمنع من حدوث ذلك، البتہ اجماع کے نقل کرنے کے بعد اختلاف کو منع کرتا ہے۔ یعنی اجماع کا فائدہ کیا ہے؟ یہاں پہ بتلایا کہ اجماع کسی سابقہ اختلاف کو ختم کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا کہ اجماع آپ نقل کر دیں گے تو جو پہلے اختلاف تھا وہ اختلاف ختم ہو جائے گا، نہ۔ اجماع کا فائدہ کیا ہے کہ اجماع نقل کرنے کے بعد کوئی اختلاف نہیں کر سکتا۔ جب اجماع نقل کر دیا گیا علی سبیل مثال کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ حرام ہے، امت کا اس بات پہ اجماع ہے، تو اس اجماع کے نقل کرنے کے بعد 10 سال کے بعد، 5 سال کے بعد، 100 سال کے بعد، 200 سال کے بعد کوئی عالم آئے اور کہے کہ نہیں اجماع نیٹ ورک مارکیٹنگ مباح ہے، حرام نہیں ہے، تو یہ چیز درست نہیں ہے اس کے لیے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اجماع کی مخالفت کر رہا ہے، وہ اجماع جس کا انعقاد ہو چکا ہے، اور اجماع کی خاصیت یہ ہے کہ اجماع جب منعقد ہو جاتا ہے تو پھر بعد میں اس اجماع کی مخالفت نہیں کی جا سکتی۔ سمجھ گئے نا شباب؟ کہتے ہیں ھذا ھو القول الراجح، اور یہی راجح قول ہے۔ کون سا راجح قول ہے؟ جو ذکر کیا کہ اجماع اختلاف سابق اختلاف کو ختم نہیں کرتا، بلکہ بعد میں آنے والے اختلاف کو منع کرتا ہے۔ اور قول کو کیا تھا کہ اجماع نقل کرنے سے پہلے کوئی خلاف موجود نہ ہو۔ جمہور کی رائے کے مطابق وَهَذَا هُوَ الْقَوْلُ الرَّاجِحُ، یہی راجح قول ہے، لِقُوَّةِ مَأْخَذِهِ، جمہور کے رائے کی اور جمہور کے دلیل کی قوت کی وجہ سے، وقیل، جبکہ ایک دوسرا قول ہے لا یشترط ذلک، یہ شرط نہیں لگائی جائے گی، یعنی اجماع سے پہلے اگر اختلاف موجود ہو تب بھی اجماع منعقد ہو سکتا ہے۔ جو دوسری شرط لگائی کہ اجماع سے پہلے اختلاف موجود نہ ہو،
یہ شرط لگائی اجماع کی صحت کے لیے جمہور علماء کے قول کے مطابق۔ دوسرا قول کہتے ہیں کہ اجماع کے انعقاد کے لیے عدم اختلاف کا ہونا یہ شرط نہیں ہے۔ کہتے ہیں وقیل لا یشترط ذلک، یہ شرط نہیں لگائی جائے گی کہ اجماع کے انعقاد سے پہلے کوئی خلاف نہ ہو۔ فیصح، لہذا ان لوگوں کے نزدیک درست ہے ان ينعقد فی العصر الثانی علی احد الاقوال السابقہ، ان کے قول کے مطابق صرف اتفاق سے اجماع ثابت ہو جائے گا۔ فیصح ان ينعقد، لہذا اس قول کے مطابق، دوسرے قول کے مطابق اجماع کا انعقاد کسی دوسرے زمانے میں، اس زمانے کو چھوڑ کر کے دوسرے زمانے میں کسی ایک قول پہ اگر علماء کا اتفاق ہو جاتا ہے تو اس اتفاق کو اجماع کا نام دیا جائے گا۔ جیسے دو قول تھے، ایک قول تھا کہ حرام ہے، دوسرا قول نیٹ ورک مارکیٹنگ مکروہ ہے۔ جمہور علماء کے قول کے مطابق اور راجح قول کے مطابق جب یہ اختلاف پیدا ہوا تو اس کے بعد اب اجماع ہم نقل نہیں کر سکتے، یہ جمہور کا قول۔ دوسرا قول نہیں، اجماع نقل کر سکتے ہیں اگر بعد میں امت نے اس دوسرے قول کو چھوڑ دیا جو مکروہ کہہ رہے تھے، اس قول کا کوئی کہنے والا نہیں ہے، سارے لوگ تحریم کا فتویٰ دیتے ہیں، یعنی دو قول میں سے ایک قول پہ لوگوں نے اتفاق کر لیا، تو ایسی صورت میں کہتے ہیں ہم اجماع کو نقل کر سکتے ہیں۔ وَيَكُونُ حُجَّةً عَلَى مَنْ بَعْدَهُ، اور جب اجماع کو ہم نقل کر دیں گے کسی ایک قول پہ اتفاق ہونے کی صورت میں، تو اس کے بعد جو آنے والے لوگ ہوں گے اجماع ان کے لیے حجت ہوگا، یعنی بعد میں آنے والے لوگ پھر اس دوسرے قول کا تذکرہ نہیں کر سکتے۔ ان دو شرطوں کا تذکرہ ہوا آج کے درس میں، اور باقی دو شرطیں اور ہیں جن میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ کیا اجماع کے انعقاد کے لیے انقراض العصر، یعنی جو مجتہدین کا دور ہے، اس دور کے ختم ہونے کی شرط لگائی جائے گی یا نہیں لگائی جائے گی، اور دوسرا مسئلہ ہے کہ کیا اجماع سکوتی حجت ہے یا حجت نہیں ہے۔ یہ کل کے درس میں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔